हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अपने घरों में खैर खैरियत से होंगे। आइए हम आपकी ऑनलाइन स्टडी का आगाज़ करते हुए 4 क्लास का उर्दू का पहला लेक्चर आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। देखें, चौथी जमात उर्दू की किताब चौथी जमात का पहला सबक, आपकी बुक का पहला सबक है नज़म खुदा की कुदरत। सबक पहला, नज़म खुदा की कुदरत। याद रखें, उर्दू सिंधी हर बुक में पहला सबक हमेशा अल्लाह ताला की हम्द के बारे में होता है। ये भी हम्द की ही एक किस्म है। इस नज़म में आपको अल्लाह ताला की कुदरत बताई जा रही है। देखिए, आपका फुल पेज जो है ये भरपूर माशाल्लाह से एक पेज अल्लाह ताला की तारीफ़ पर मुश्तमिल है। इस नज़म के मुश्किल अल्फाज को कुछ को किताब में हेडलाइन किया गया है। ये देखें, इनको नुमायाँ किया गया है। ये लफ्ज़ कौन से हैं, इनको मेरे साथ पढ़ें। अब जैसे मैं लाउडली पढ़ूँगी उनको मेरे पीछे इसी तरह से दोहराएं। चलें पढ़ें। खुशनुमाई, खुशनुमाई यानी कि खूबसूरती। अगला लफ्ज़ है हिकमत। पढ़ें इसको, हिकमत। हिकमत का मतलब है अक्ल। कोंपलें, इसको ज़ोर से पढ़ें, कोंपलें। कोंपलें कहा जाता है किसी भी पौधे की नई निकलने वाली छोटी छोटी पत्तियों को। कोंपलें का मतलब है छोटी पत्तियाँ। नादिर, नादिर, नादिर का मतलब है नायाब। कादिर, लफ्ज़ को पढ़ें, कादिर। कादिर का मतलब है कुदरत रखने वाला यानी कि ताकत रखने वाला। अब मैं आपको इस लेसन की रीडिंग करवाऊंगी। आपने इसके मुश्किल अल्फाज पढ़े। अब मेरे साथ मिलकर इसकी रीडिंग पहले सुनिए और फिर इसको ख़ुद भी बाआवाज़ बुलंद पढ़िए ताकि आपकी अल्फाज की अदायगी यानी कि प्रोनाउंसिएशन दुरुस्त हो सके। आइए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। आए हम लेसन पढ़ते हैं। जो चीज़ खुदा ने है बनाई उसमें ज़ाहिर है खुशनुमाई। हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली। तारों भरी रात क्या बनाई, दिन को बख्शी अजब सफाई। जाड़ा, गर्मी, बहार, बरसात। देखें बच्चों, चारों मौसमों के नाम लिए हैं शायर ने। जाड़ा, गर्मी, बहार, बरसात। हर रुत में नया समा, नई बात। जाड़े से बदन है थर थराता। थर थराता यानी कि जब आप सर्दी से कांपते हैं। बच्चों, आपने देखा है ना, जब सर्दी लगती है तो आप लोग कांपते हैं, आपकी बॉडी वाइब्रेट करती है। जाड़े से बदन है थर थराता, हर शख्स है दिन में धूप खाता। यानी कि सर्दी के मौसम में हर शख्स दिन में धूप में बैठा होता है। फूटी नई कोंपलें शजर में। देखें बच्चों, मैंने आपको कोंपलें का मतलब बताया कि प्लांट का वो हिस्सा जो कि नया निकल रहा हो, जो कि नया निकल रहा हो, नए पत्ते, नई टहनियाँ। फूटी नई कोंपलें शजर में। शजर दरख्त को कहते हैं, यानी कि दरख्त में नई कोंपलें फूटना। फूटी नई कोंपलें शजर में, एक जोश भरा हुआ है सर में। गर्मी ने ज़मीन को तपाया, भाने लगा हर किसी को साया। यानी कि जब गर्मी ज़मीन को गर्म कर देती है, तपा देती है, तो हर किसी को साया अच्छा लगता है। हर कोई कोशिश करता है छाँव में बैठने की। बरसात में दल हैं बालों के। बरसात में यानी बरसात के मौसम में, गर्मी के साथ ही बरसात का मौसम आता है। बरसात में दल हैं बादलों के। दल का मतलब है लश्कर, ग्रुप्स। वो जो एक देखें अपने आर्मी के ग्रुप्स जो जा रहे होते हैं उनको दल कहते हैं। बरसात में दल हैं बादलों के, ठंडी ठंडी हवा के झोंके। झोंके यानी हवा के लहर। रोशन आँखें बनाई दो दो। देखें, हमारी दो आँखें अल्लाह ताला ने जो बनाई हैं वो रोशन हैं। वो दिन में, रात में, अंधेरे और उजाले में, रंगों में फ़र्क करना महसूस करती हैं। अल्लाह ताला ने हमें रोशनी से भरपूर दो लाइट्स दी हैं। रोशन आँखें बनाई दो दो, कुदरत की बहार देखने को। कुदरत की बहार देखने को। दो होंठ दिए कि मुंह से बोलें। देखें, अल्लाह ताला ने हमें होंठ दिए हैं। अगर हमारे ये होंठों की शेप नहीं बनी होती, खाली अगर हमारा आँखों की तरह एक होल होता, तो हम वर्ड्स की प्रोनाउंसिएशन सही से ना कर पाते। हम वाव के लिए अपने होंठों को गोल घुमाते हैं तो वाव की साउंड निकलती है।
ہم آ کے لیے منہ کھولتے ہیں تو سمپل آ کی ساؤنڈ نکلتی ہے۔ الفاظ کی صحیح پروناؤنسیشن کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے ہونٹ بنائے، 2 ہونٹ دیے کہ منہ سے بولیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 ہونٹ دیے کہ ہم اپنے منہ سے بولیں، شکر اس کا کریں، زبان کھولیں، یعنی کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اپنی زبان کھولیں۔ ہر شے اس نے بنائی نادر، دیکھیں یہ وہی ورڈ ہے جس کا میں نے آپ کو میننگ سمجھایا، نادر یعنی کہ قیمتی، کم ہی نظر آنے والی۔ ہر شے اس نے بنائی نادر، اللہ تعالیٰ کی ہر چیز بنائی ہوئی قیمتی اور خوبصورت اور اہم ہے، کیونکہ وہ ہم نہیں بنا سکتے۔ اگر ہم کچھ چیز بناتے بھی ہیں اپنے ہاتھوں سے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت اور مدد کے ساتھ ہی بناتے ہیں۔ بے شک ہے خدا قوی و قادر، ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک ہے خدا قوی و قادر، یعنی کہ اللہ تعالیٰ بے شک، قوی کا مطلب ہے طاقتور، قادر کا مطلب ہے طاقت رکھنے والا، قدرت رکھنے والا۔ بے شک خدا ہے قوی و قادر، اللہ تعالیٰ بے شک ہر طرح کی قدرت رکھتے ہیں۔ پیارے بچوں، اس نظم کو ایک دفعہ پھر پڑھیں، ایک لائن میں پڑھتی ہوں، میرے پیچھے میں اتنا ٹائم دیتی ہوں آپ کو کہ آپ میرے پیچھے اس کو ویسے ہی دہرائیں جیسے کہ میں پڑھ رہی ہوں۔ اب آپ جیسا مجھے سن رہے ہیں، میں لائن پڑھوں گی، آپ میرے پیچھے اس لائن کو دہرائیں۔ لیٹس سٹارٹ۔ جو چیز خدا نے ہے بنائی، اس میں ظاہر ہے خوش نمائی، ہر چیز کی ہے ادا نرالی، حکمت سے نہیں ہے کوئی خالی، تاروں بھری رات کیا بنائی، دن کو بخشی عجب صفائی، جاڑا گرمی بہار برسات، ہر رت میں نیا سما نئی بات، جاڑے سے بدن ہے تھر تھراتا، ہر شخص ہے دن میں دھوپ کھاتا، پھوٹی نئی کونپلیں شجر میں، ایک جوش بھرا ہوا ہے سر میں، گرمی نے زمین کو تپایا، بھانے لگا ہر کسی کو سایہ، برسات میں دل ہیں بادلوں کے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے، پیدا کیے اونٹ بیل گھوڑے، ہر شے کے بنا دیے ہیں جوڑے، روشن آنکھیں بنائیں 2 قدرت کی بہار دیکھنے کو، 2 ہونٹ دیے کہ منہ سے بولیں، شکر اس کا کریں زبان کھولیں، ہر شے اس نے بنائی نادر، بے شک ہے خدا قوی و قادر۔ پیارے بچوں، آپ نے یہ نظم پڑھ لی۔ اب آپ کا اس پہلے لیکچر کا پہلا کام، ہوم اسائنمنٹ آپ کو میں دے رہی ہوں کہ آپ نے اس کو پڑھنا بھی ہے اور آپ نے اس کو رف رجسٹر پہ اچھی ہینڈ رائٹنگ میں، ایک بہت ہی اچھی ہینڈ رائٹنگ میں صفائی سے لکھنا بھی ہے۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے اپنی ویڈیو بنائیں، اپنی تصویریں بنائیں، ہمیں ہمارے یوٹیوب کے چینل کے اوپر اسے ہمیں بھیجیں۔ ہم آپ کی ویڈیو کو دیکھیں گے اور چیک کریں گے کہ آپ نے گڈ پروناؤنسیشن کے ساتھ اپنے لیسن کو پڑھا ہے یا نہیں، اور آپ نے اس کے ڈیفیکلٹ ورڈز کی پروناؤنسیشن ویسے ہی کی ہے جیسے میں نے بتائی ہے یا نہیں۔ اب آپ کا کام یہ ہے کہ آپ نے اس نظم کو پڑھنا ہے، پورا پڑھ کے اینڈ تک، قوی و قادر تک پڑھنے کے بعد آپ نے اس کو اچھے سے اچھی ہینڈ رائٹنگ میں اپنے رف رجسٹر پر پیج پر لکھنا بھی ہے، اور اس کی تصویریں ہمیں اپنی کلاس کے گروپ پہ سینڈ کرنی ہے تاکہ ہم اس کو چیک کر سکیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔